बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मोदी सरकार ने सिखों के खिलाफ बड़े ऑपरेशन करने की तैयारी शुरू कर दी। मोदी सरकार ने सिखों को 1984 की याद दिला दी। सिखों ने भी मोदी को निशाना बनाने का ऐलान कर दिया। सिख बड़ी तादाद में दिल्ली की सड़कों पर निकल आए। भारत में हलचल मच गई। मोदी सरकार ने भारत को टुकड़े टुकड़े कर दिया। मुसलमानों के बाद भारत सिख भी मोदी सरकार के मजालिम का शिकार होने लगे। खालिस्तान बनाने की तैयारियां शुरू कर दी गईं। मोदी सरकार की जानिब से लगाई गई छोटी सी चिंगारी ने पूरे मुल्क को आग में झोंक दिया है। वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि मोदी सरकार ने सिखों के खिलाफ कौन सा खतरनाक ऑपरेशन का टास्क फौज को दे दिया है जिससे भारत को वजूद खतरे में पड़ता दिखाई देता है। पूरे भारत की भूख मिटाने वाले पंजाब के किसानों को मोदी सरकार ने तबाह हाल किसान बनाकर रख दिया। वो भारतीय पंजाब जो मोदी सरकार की आमद से कबल पाकिस्तान की मजमूई ज़रूरी पैदावार का मुकाबला करता था, वही पंजाब किसान के लाखों की तादाद में आज भारतीय सड़कों पर एहतजाज करते नजर आते हैं। भारत में 30 लाख सिख किसानों की एहतजाज की बड़ी वजह मोदी सरकार की मुतअस्सबाना नस्लो कौमियत परस्त और इंतहा पसंद पॉलिसियां हैं। मोदी सरकार की इक़्तिदार में आने से कबल किसानों से बिल नहीं लिया जाता था। उन्हें खाद और बीज पर हुकूमत की जानिब से सब्सिडी दी जाती थी। किसानों को इनकी फसल का दिया जाने वाला मार्केट रेट दीगर ज़रूरी ममालिक की निस्बत कहीं ज़्यादा दिया जाता था। किसान बहुत खुशहाल था और यहाँ पर मोदी के आते ही किसानों को जान के लाले पड़ गए। मोदी को लाने वाला ताजर माफिया किसान की खाल खींचने, उनकी कमाई, उनका हक छीनने के लिए किसान दुश्मन पॉलिसियां बनाने लगा, जिसके बाद किसानों की खुदकुशियां सामने आईं। तहकीक के मुताबिक गुज़श्ता साल 3 लाख किसानों ने हालात से तंग आकर खुदकुशियां की और फिर इसके बाद किसानों को मजीद बदहाल करने वाले किसान बिल पेश कर दिया गया। ये किसान बिल किसानों के जख्मों पर नमक छिड़कने के मुतरादिफ था। मोदी पर पैसा लगाकर इसे हुकूमत में लाने वाले दो खास अफराद मुकेश अंबानी और गौतम अडानी इस सब खेल की अहम तरीन मोहरे हैं जो इन किसानों का हक खाकर अपने खजाने भरने की कोशिशों में मसरूफ हैं। इसी तरह रफाल प्रोजेक्ट्स में भी अंबानी नजर आता है। इन कारोबारी हजरात ने मोदी की कान भर के इससे किसानों के खिलाफ ला खड़ा किया, जिसके बाद भारतीय तारीख के बदतरीन हालात हो चुके हैं। आज भारत की वही सूरत हाल है जो 1971 में पाकिस्तान की थी। तब पाकिस्तान 2 लख्त हुआ था और आज भारत 2 लख्त होने जा रहा है। मोदी सिखों के खिलाफ ऑपरेशन करने जा रहा है जो जल्दी पर तेल छिड़कने का काम करेगी। ये ऑपरेशन पूरे भारत को जलाकर राख कर देगा, बल्कि आधा भारत दुनिया के नक्शे से गायब हो जाएगा। ऑपरेशन की खबरों पर भारतीय सिख इंतहाई मुश्तिल नजर आते हैं, जिसके बाद मार दो या मर जाओ की सूरत हाल पैदा हो चुकी है। भारत के गली कूचों में आग के शोले मजीद बढ़ते नजर आ रहे हैं। 2021 भारत के लिए खतरनाक तरीन साल होने जा रहा है। सिख अब अलग मुल्क की जानिब अपना कदम बढ़ा चुके हैं। भारत में नए ज़रूरी कवानीन के खिलाफ हज़ारों भारतीय किसानों का एहतजाज अब मजीद शिद्दत इख्तियार कर गया है, जिसकी बड़ी वजह निजी कंपनियों को वसी ज़रूरी शोबे तक बराह रास्त रसाई की इजाज़त देकर अनाज की खरीदारी और कीमतें के अमल की तजदीद है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बड़ी तादाद में नाराज किसान वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की इस यकीन दहानी को मुस्तरद करते हुए ये कवानीन किसानों की आमदन दुगनी कर देंगे। नई दिल्ली के नज़दीक एहतजाज कर रहे हैं कि ख्याल रहे यहाँ पर भारतीय हुकूमत को दरपेश इस चैलेंज से निपटने के लिए हुकूमती अहदेदारान और किसानों की यूनियन के रहनुमाओं के दरमियान मुज़ाकरात के 6 अदवार नाकाम हो चुके। इन नए कवानीन के मुखालिफ 30 गिरोहों में से एक संयोक्ता किसान आंदोलन के एक रहनुमा कमलप्रीत सिंह पन्नू का कहना था कि सैकड़ों किसान नए कवानीन के खिलाफ अपनी शिकायत के इजहार के लिए नई दिल्ली की जानिब ट्रैक्टर ट्रॉली मार्च करेंगे। और किसान रहनुमा का कहना था कि हुकूमत हमारी तहरीक को बदनाम करना और कुचलना चाहती है, लेकिन हम पुरअमन तौर पर अपना एहतजाज जारी रखेंगे। दूसरी जानिब भारत की मकामी इंतजामिया ने सिक्योरिटी इकदामात मजीद सख्त करने के साथ पुलिस को तैनात करके रुकावटें खड़ी कर दी हैं ताकि किसानों को बड़ी तादाद में नई दिल्ली में दाखिल होने के से रोका जा सके। और इधर भारत की अपोजिशन जमातों और कुछ सीनियर माहिर मईशत की जानिब से मुजाहिरीन की हिमायत का इजहार किया गया है। भारतीय हुकूमत के साथ साबिक अहम मशीर इक्तसादियात कौशक वासिफ ने यहाँ पर ट्विटर पर अपने एक पैगाम में लिखा कि मैंने अब भारत के नए ज़रूरी बिल का मुताला किया है और मुझे एहसास हुआ कि यह नाकिस है और किसानों के लिए नुकसानदेह होंगे।
ان کا مزید کہنا تھا کہ ہمارے زرعی قواعد میں تبدیلی کی ضرورت ہے، لیکن نئے قوانین کسانوں سے زیادہ کارپوریٹس کے مفادات کا تحفظ کریں گے۔ بھارت کے کسانوں کی سمجھداری اور اخلاقی جرات کو سلام ہے۔ بھارت میں کسان کئی روز سے ان زرعی قوانین کے خلاف سراپا احتجاج ہیں، جنہیں حکومت خریداری کے طریقہ کار کی تجدید اور انہیں اپنی مصنوعات کے فروخت کے لیے مزید آپشنز فراہم کرنے والا قرار دے رہی ہے۔ خیال رہے کہ بھارت میں زرعی اصلاحات کے قانون کو ستمبر میں منظوری دی گئی تھی اور اس وقت سے کسانوں کا احتجاج جاری ہے، جس میں شدت اس وقت آئی تھی جب احتجاج کرنے والوں نے بھارتی دارالحکومت کی جانب پیش قدمی کی اور حالیہ برسوں میں خشک سالی اور قرضوں کے بڑھتے ہوئے بوجھ کی وجہ سے لاکھوں کسان خودکشی کر چکے ہیں۔ رواں سال کی شروعات میں قانون سازی کی گئی تھی، جس کے مطابق کسانوں کو اپنی فصل ریاست کے مقرر کردہ نرخوں پر مخصوص مارکیٹس میں فروخت کے بجائے اپنی مرضی سے کسی کو بھی کسی بھی قیمت پر فروخت کرنے کی آزادی ہوگی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اسے زراعت کے شعبے میں مکمل تبدیلی قرار دیتے ہوئے سراہا، جو کہ لاکھوں کسانوں کو بااختیار بنانے کے لیے ضروری سرمایہ کاری اور جدت پسندی کی حوصلہ افزائی کرے گا۔ تاہم پنجاب میں حکومت کرنے والی اور اپوزیشن کی اہم جماعت کانگریس نے اس احتجاج کی حمایت کرتے ہوئے بحث کی اور اس کے تبدیلی نے کسانوں کو بڑی کارپوریشن کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہے۔ ایک طویل عرصے کے بعد شمالی بھارت کے کسانوں نے دارالحکومت دلی کو اپنی مخالفت کا گڑھ بنایا ہے۔ دلی میں اس وقت جس طرح کا احتجاج ہو رہا ہے، اس طرح کا احتجاج 32 سال قبل دیکھا گیا تھا۔ بھارت میں کسانوں کی تحریک کی تاریخ پرانی ہے اور گزشتہ 100 برسوں میں پنجاب، ہریانہ، بنگال، جنوبی اور مغربی بھارت میں بہت سارے مظاہرے ہوئے۔ اس بار بھی کچھ ایسا ہی ہوا، کیونکہ کسانوں کا خیال ہے کہ وہ جو چاہتے تھے وہ نئے قانون میں نہیں ہے۔ مرکزی حکومت یہ کہتی رہی کہ حقیقت میں نیا قانون صرف کسانوں کے مفاد کی بات کرتا ہے، کیونکہ اب کسان اپنی فصلیں نجی کمپنیوں کو بیچ پائیں گے اور زیادہ رقم کمائیں گے۔ لیکن کسان تنظیموں نے اس پیشکش کو اس بنیاد پر مسترد کر دیا کہ انہوں نے تو یہ کبھی طلب ہی نہیں کیا تھا۔ حکومت کا کہنا ہے کہ نئے قانون کی مدد سے کسانوں کو مزید آپشنز ملیں گے اور ان کو قیمت بھی اچھی ملے گی۔ اس کے علاوہ زرعی منڈیوں، پروسیسنگ اور بنیادی ڈھانچے میں نجی سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کی جائے گی، جبکہ کسانوں کو لگتا ہے کہ نئے قانون سے ان کا موجودہ تحفظ بھی ختم ہو جائے گا۔ جبکہ حکومت کا کہنا ہے کہ خراب مارکیٹنگ کی وجہ سے کسانوں کو اچھی قیمتیں نہیں مل رہی، لہٰذا نجی کمپنیوں اور سٹوریج گوداموں کو لانے سے ویلیو چین میں کاشتکاروں کے قد میں اضافہ ہوگا۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ جب سے یہ کسان قانون لائے گئے، پہلے آرڈیننس کے طور پر اور اب یہ ایکٹ بنائے گئے ہیں، 6 ماہ سے ہم یہ سنتے آ رہے ہیں کہ بھارت کے کسان اب آزاد ہو گئے ہیں، اب وہ مارکیٹ میں، منڈی میں آزاد ہیں، لیکن کسانوں کے حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ انڈیا کے زرعی شعبے میں بڑھتے چیلنج طلب سے زیادہ پیداوار کی ہے۔ کاشتکاروں کو اپنی پیداوار کے لیے نئی منڈیوں کی ضرورت ہے۔ نئے قانون میں منڈیوں کے اثر و رسوخ کو کم کرنے سے شاید حکومت کا یہی ارادہ ہے، لیکن ماہرین کا خیال ہے کہ اس عمل میں ایک چیز کی کمی رہے گی۔ کسان تنظیموں کا کہنا ہے کہ نئے قوانین کے بعد ان کی پیداوار کی کم قیمت ملے گی، جس سے ان کی لاگت بھی نہیں نکلے گی۔ آخر میں ایک بار پھر تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے چلیں اور ساتھ بنے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ شکریہ۔